वॉइस ऑफ एनिमल्स बाय एहसन में खुश आमदीद कहता हूँ, मेरे यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद। आज की वीडियो में ये बताने वाला हूँ कि आपने सर्दियों में अपनी मुर्गियों की कैसे हिफाजत करनी है और इनकी हेल्थ को आप कैसे मेंटेन कर सकते हैं। जैसे कि आपको पता है कि सर्दियों में मुर्गियों की देखभाल करना बहुत ही थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, जिन लोगों को पता नहीं होता। और ज़्यादातर मसले जो निकल आते हैं, मुर्गी का जो पोटा बंद हो जाता है, नज़ला हो जाता है, जुकाम भी हो जाता है और अमवात काफ़ी ज़्यादा हो जाती हैं। कुछ मुर्गियाँ ऐसी होती हैं जो अंडे देना कम कर देती हैं और कुछ तो ऐसी हैं जो कि अंडे देना बिल्कुल छोड़ ही देती हैं। तो इस तरह के मसाइल का सामना जिन लोगों ने मुर्गियां रखी होती हैं उन लोगों को सर्दियों में तो होता ही है। जैसे कि आपको पता है कि सर्दी का मौसम स्टार्ट हो चुका है और अब रात के वक्त काफी ज्यादा सर्दी होती है और दिन के वक्त गर्मी होती है। तो समझे कि अब आपसे तैयारी शुरू कर दें अपनी मुर्गियों के लिए, और आप सर्दियां आते साथ ही कभी कोई पर्दा लगा देते हैं, कोई कपड़ा लगा देते हैं, कभी शॉपर लगा देते हैं, कोई बोरी लगा देते हैं। तो आपको मैं एक बेहतरीन तरीका बताऊंगा जिससे आप अपनी मुर्गियों को सेव कर सकते हैं, सर्दी से बचा सकते हैं, उसके जिस्म की दर्जा हरारत को मेंटेन कर सकते हैं, बाकी तमाम चीजों से, बीमारियों से और इस तरह की चीजों से आप बचा सकते हैं। अब मैं आपको तरीका बताता हूँ, आपने इसको फॉलो करना है। मुझे उम्मीद है कि आप लोग अपनी मुर्गियों को, उनकी हेल्थ को बहुत ही बेहतरीन रख सकते हैं और उनकी सर्दी से उनको बचा सकते हैं। अब जो मैं आपको तरीका बताने वाला हूँ उससे आपको बहुत सारे फायदे होने वाले हैं मुर्गी रखने वाले हजरात के लिए, क्योंकि नज़ला, जुकाम, बुखार, सांस का मसला और अंडे देना बंद होते, इस तरह की जिस तरह की बीमारियां आती हैं सर्दियों के अंदर, अब जो मैं तरीका बताऊंगा उससे ये होगा कि इनकी जो जिस्म का टेम्परेचर होता है वो मेंटेन रहेगा और जहां पे आप इनको रखेंगे उनका भी टेम्परेचर मेंटेन रहेगा और पूरा साल ये अंडे देती रहेंगी और सेहतयाब रहेंगी, किसी किस्म का कोई मसला मसाइल नहीं होगा। तो मेरे बताए हुए तरीकों को आप फॉलो करें, यकीनन आपको फायदा होने वाला है। तो आप अगर इन चीजों का ख्याल नहीं रखेंगे तो आपको बहुत से नुकसानात का सामना कर सकते हैं, क्योंकि इसमें बहुत ज्यादा अमवात होती हैं सर्दियों में खास तौर के ऊपर। तो आपने अगर छत के ऊपर मुर्गियां रखी हुई हैं, सहन में रखी हैं, कोई दड़बा बनाया हुआ है, किसी केज के अंदर रखी हुई हैं या किसी कमरे में रखी हैं, कोई शेड है, कोई पोल्ट्री फार्म है, कहीं पे भी अगर आपने रखी हुई हैं, तो आपको खास ख्याल रखना होगा कि सर्दी के अंदर आपको जिस जगह पे मुर्गियां रखी हुई हैं उधर का टेम्परेचर मेंटेन रखना पड़ेगा, उस जगह को गर्म रखना पड़ेगा ताकि आपकी मुर्गियों को सर्दी महसूस ना हो। अगर वो उनको सर्दी महसूस नहीं होगी तो वो सारा साल अंडे देती रहेंगी, किसी किस्म की कोई मसला नहीं आएगा, कोई नज़ला, जुकाम, बुखार, अंडे बंद होना, सांस रोकना और इस तरह की किसी किस्म की भी कोई भी चीज़ों का मसला नहीं होगा। सबसे पहले तो आपको मैं ये बताना चाहूँगा कि जिस जगह पे भी आपने मुर्गियां अपनी रखी हुई हैं वहाँ पर आपने गर्माइश के लिए आग का या हीटर का इंतजाम नहीं करना। हीटर के निज़ाम से आपका किसी किस्म का कोई फायदा नहीं होगा, उल्टा नुकसान होगा। एक तो बिजली के अखराजात आपके बढ़ेंगे, या अगर आप गैस का इस्तेमाल करें तो उसके अखराजात बढ़ेंगे, और दूसरा सबसे बड़ा मसला ये होगा कि उससे मुर्गी को नुकसान पहुंचेगा। मुर्गी को नुकसान ऐसे पहुंचेगा कि मुर्गी जहाँ पर बैठती है, बेडिंग जो होती है उसकी, वहाँ पर उसकी बिट्ठों से भी हीट निकलती है, तो उसकी वजह से और नुकसानात होंगे और इनको मुख्तलिफ किस्म की बीमारियां होंगी और उससे मजीद बीमारी के अलावा आप कुछ भी नहीं पालेंगे। तो आपने इनको गर्माइश ऐसे मुहैया करनी है कि आपने कोशिश करनी है कि आपने ज़्यादा ख्याल रखना है इनकी बेडिंग के ऊपर। बेडिंग इसको कहा जाता है जो कि मुर्गियों के नीचे बिछाई जाती है, जिसको बिछाली भी बोलते हैं। आप उसमें जो है बुरादा भी इस्तेमाल कर सकते हैं, भूसा भी इस्तेमाल कर सकते हैं और चावल का जो छिलका होता है उसको भी इस्तेमाल करके अपनी मुर्गियों को सर्दी से बचा सकते हैं। उसका फायदा ये होगा कि एक तो उससे गर्माइश पहुंचती है मुर्गियों को, जमीन से जो ठंडक होती है उससे वो बच जाती हैं, और जो वो बिठें करती हैं, बिट्टों की गर्माइश होती है, तो वो ऊपर से जब मुर्गियां एक साथ बैठती हैं तो वो कडल करके बैठती हैं, एक दूसरे के साथ जुड़ के बैठती हैं, उससे उनको गर्माइश मिलती है। जिस जगह पे भी आपने मुर्गियां अपनी रखी हुई हैं आपने उसको बिल्कुल मुकम्मल तरीके से बंद नहीं कर देना, उसकी हवा बिल्कुल बंद नहीं कर देनी। उसकी वजह यह है कि मुर्गियां जहाँ पर अपनी बिटें वगैरह करती हैं और जहाँ पे वो सांस लेती हैं, सांस इनहेल एक्सहेल करती हैं, उसकी वजह से एक नमी पैदा होती है। तो अगर आप वेंटिलेशन का ख्याल रखेंगे तो वो नमी जो है वो खत्म हो जाती है, वो बरकरार रहती है, टेम्परेचर भी ठीक रहता है, उससे ताज़ा हवा आती है जिससे उनको सांस वगैरह की बीमारी भी नहीं होती और मुख्तलिफ अपनी ही बिट्टों से बनाई हुई जो जरासीम होते हैं उससे वो बच जाती हैं। तो आपने ये करना है कि जो बिछाली उनको डालेंगे, जो बेडिंग आप करेंगे, वो चाहे आप चावल का छिलका करते हैं, भूसा करते हैं या बुरादा वगैरह करते हैं, तो उसका वैसे बेस्ट तरीका कार ये होता है कि आपने गर्मियों में अगर मुर्गियां रखी हैं या चूजे डाले हैं तो आपने बुरादा जो होता है वो आपने डालना है। बुरादा जो है जैसे ही सर्दियां खत्म होंगी तो वो जो बुरादा होगा वो एक खाद की नुमा बन जाएगा, खाद। और अगर फिर जब जैसी सर्दियां आती हैं तो आप उसको भूसे या चावल के छिलके के साथ या भूसे के साथ किसी भी चीज के साथ आप उसको मिलाते हैं तो वो उसका एक बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन बन जाता है जो कि गर्माइश पैदा करता है और मुर्गियों के लिए बहुत अच्छा होता है। तो आपने कोशिश ये भी करनी है कि जो उनका बेडिंग बनाएंगे, जो बिछाली होगी, वो 2-3 फुट आप रखें। सर्दियों में आप रखेंगे 2-3 फुट, उससे ये होगा कि वो उनको बेहतरीन उसमें रहेंगे खुशी से, मतलब उनको किसी किस्म का भी कोई मसला नहीं होने वाला। अगला तरीका ये है कि जो आपकी मुर्गियां अंडे दे रही हैं उनको उम्र के हिसाब से आपने 15 से 16 घंटे जो है बिल्कुल जरूर लाइट देनी है। वो लाइट आपने ऐसे
سے اس کا استعمال کرنا 15 سے 16 گھنٹے. آپ نے جو شام کے وقت مغرب کے بعد اس کی لائٹ بند کر دینی ہے اور پھر صبح 4:30 بجے آپ نے ان کی لائٹ آن کر دیں. اس سے جو ہے نا وہ ٹمپریچر مینٹین رہے گا, ان کی باڈی میں کسی قسم کا کوئی مسئلہ پیش نہیں آئے گا. تو اگلا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے اپنی مرغیوں کو مکئی دینی ہے. مکئی مرغیوں کی بہت ہی پسندیدہ خوراک ہے اور یہ بہت ہی شوق سے کھاتی ہیں. جب آپ نے رات کو شام کو جب لائٹ بند کرنی ہے مرغیوں کی, بند کرنے سے پہلے آپ نے اپنی مرغی کو مکئی دینی ہے. ایک مکئی کو بالکل چورا کر کے نہیں دینا, آپ نے اس کے 2 سے 3-4 پیس کر کے آپ نے ان کو دینا ہے. رات کو سونے سے پہلے ان کو مکئی ان کے پوٹے کے اندر ہونی چاہیے اور ساتھ وہ مکئی کھا بھی لیں اور ساتھ پانی بھی پی لیں. اس سے یہ ہے کہ مرغیوں کو بہت اچھا محسوس ہوتا ہے, ان کی فیوریٹ خوراک ہے, ان کی پسندیدہ خوراک ہے. تو رات کو اس سے یہ ہے کہ ان کو سردی محسوس نہیں ہوتی اور اس سے گرمائش بنی رہتی ہے. آپ کو ایک مرغی کے لیے 5 گرام آپ دے سکتے ہیں مکئی, اور اگر آپ کے پاس 10 مرغیاں تو 50 گرام آپ کی بن جاتی ہے. تو اسی طرح آپ ان کو جو ہے نا رات کو سونے سے پہلے جب ان کی لائٹ بند کریں گے, مکئی آپ نے ضرور دینی ہے. اس کے علاوہ آپ نے کیا کرنا ہے, اپنے پنجرے کے اندر یا جہاں پہ بھی آپ نے اپنی مرغیاں رکھی ہوئی ہیں وہاں پہ ایک رسی لٹکا دینی ہے. اس کے ساتھ آپ گوبھی لٹکا دیں یا کوئی بھی ایسی چیز لٹکا دیں, تو وہ پوری رات یا اس طرح وہ اس کو چونچے مارتی رہیں گی, اور چونچے مارنے سے ان کا ایک تو جسم جو درجہ حرارت ہے وہ مینٹین رہے گا, وہ کھاتی نہیں, ان کا لیور بھی ٹھیک رہے گا, ایک ایکٹیو بھی رہیں گی, اور اس طرح کی ایکٹیویٹی سے ان کی گرمائش باقی رہے گی, اور اس طرح مرغیاں بہت ایکٹیو بھی فیل کریں گی. دن کو آپ نے یہ کرنا ہے کہ آپ اپنی مرغیوں کو جب باہر لے کر جائیں, دھوپ میں ان کو رکھیں, کسی ایک جگہ پہ ان کی ایک جگہ بنا دیں جس میں دن میں آپ وہاں پہ ان کو رکھیں, اور وہاں پر ان کو دھوپ بھی لگے, دھوپ لگے کہ وٹامن ڈی ملتا ہے مرغیوں کو, تو وہ اچھا ہوتا ہے ان کے لیے. اور دوسرا پھر آپ نے جو جس جگہ پہ رات کو آپ اپنی مرغیوں کو رکھتے ہیں وہاں کی جو بیڈنگ ہوگی, چاہے وہ آپ برادہ رکھتے ہیں چاہے وہ آپ چاول کا چھلکا رکھتے ہیں, آپ نے ان کو یہ کرنا ہے کہ جو اس کی کوشش کرنی ہے کہ اس کی نمی کو ختم کرنا ہے. نمی کو ختم کرنے کے 2 طریقے ہیں. ایک تو اس کو جو اس کی جو بچھالی ہوگی اس کو تھوڑا سا ٹرن کریں, ادھر ادھر کریں, مکسنگ کریں گے, اس سے یہ ہوگا کہ نیچے والی جو نمی ہوگی وہ اوپر آئے گی اور اس کو وہ سوکھ جائے گی. یا آپ ایسا بھی کر سکتے ہیں کہ اس کی جو نمی والی جو بچھالی ہے اس کو آپ دھوپ لگوائیں, دھوپ لگا کے اس کو واپس لگا دیں. اور آپ نے جو اپنی مرغیوں کے لیے وینٹیلیشن کے لیے جو سوراخ رکھنے ہیں, سوراخ آپ نے کوشش کرنی ہے کہ جو کہ سوراخ آپ لگائیں وہ شیڈ کے اوپر والی سائڈ پہ لگائیں, تاکہ جو گرم ہوا وہ باہر سے یوں باہر کی طرف نکل جائے اور وہ نیچے اوپر ہو کر وہ آپ کی وینٹیلیشن پڑے. اور دوسرا آپ نے یہ خاص خیال رکھنا ہے کہ بالکل ڈائریکٹ ٹھنڈی ہوا یا اس طرح کی تازہ ہوا جو ہوتی ہے وہ آپ کی مرغیوں کے اوپر ڈائریکٹ نہیں پڑنی چاہیے. وینٹیلیشن آپ کی مرغیوں کا بہت بڑا کردار ادا کرتی ہے اس کی ہیلتھ کے لیے. وینٹیلیشن کا آپ نے خاص خیال رکھنا ہے, اور یہ نہیں ہے کہ آپ نے بالکل اس کو بند کر کے رکھ دیا اور بس اس کو نہ ہوا آ رہی ہے نہ جا رہی ہے. یہ سب سے بڑی بیماری کا مسئلہ بنتی ہے مرغیوں کے لیے, اور پھر آپ پریشان ہو جاتے ہیں. آپ تو کہتے ہیں میں نے تو پورا ماحول ان کو دیا لیکن پھر بھی یہ بیمار ہو گئے, کیا ہو گیا. تو وینٹیلیشن ایک بہت بڑا امپورٹنٹ ایک رول ادا کرتی ہے مرغیوں کی ہیلتھ میں, وہ چاہے گرمی ہو یا سردی ہو. اور ایسا نہیں ہے کہ آپ نے اپنی مرغیوں کو شیڈ بنا کے اس طرح کا ماحول دینے کے بعد اس کو بالکل چھوڑ دیں, کوئی چیک اینڈ بیلنس نہ رکھیں, اس کو آپ نے دیکھتے رہنا ہے, ٹھیک ہے. اور اگر کوئی سوراخ بن گیا ہے, کوئی سوراخ ہے, تو اس کی مرمت ساتھ ساتھ سے کراتے رہیں تاکہ کوئی ہوا وغیرہ نہ آئے. اگر بارش ہو گئی ہے تو آپ نے بارش کا خاص خیال رکھنا ہے کہ یہ نہ ہو کہ وہ بارش کے قطرے آئیں اور آپ کی مرغیاں فوراً بیمار ہو کے اموات ہوں گی اور آپ پریشان ہو جائیں گے یار یہ کیا ہو گیا. تو آپ نے ساتھ ساتھ اپنے جو ہے نا شیڈ کو دھیان رکھتا ہے, کو دیکھتے رہنا ہے, اور کسی قسم کی آپ دیکھیں کوئی پھپھوندی نہ پڑ جائے, کسی قسم کا کوئی فنگس نہ لگ جائے. آپ نے ان کی بچھالی بھی چیک کرتے رہنا ہے, ان کو ٹرن کرتے رہنا ہے, ان کو مکس کرتے رہیں گے تو انشاءاللہ کسی قسم کا بھی کوئی بھی مسئلہ نہیں پیش آئے گا آپ کو. یہاں پہ آپ نے جو ہے ادویات کا بہت استعمال کرنا ہے. آپ کے پاس اگر کسی قسم کا کوئی مسئلہ ہو گیا, آپ سے ٹمپریچر کنٹرول نہیں ہو سکا, آپ کی مرغی کو سردی لگی ہے, اس ٹمپریچر بہت زیادہ اوپر نیچے ہوا ہے, تو آپ نے اپنے پاس بخار کا سیرپ, کھانسی کا سیرپ, ملٹی وٹامنس, الیکٹرولائٹس, لیور ٹونک, اس طرح کی جو ہے نا دوائیاں آپ کے پاس ہونی چاہیے. اگر آپ سے کوئی مس مینجمنٹ ہو جاتی ہے تو آپ ان کو استعمال کر کے اوور کم کر سکتے ہیں, ان کا خیال رکھ سکتے ہیں, اور جو مسئلے مسائل ہوں گے تو وہ دوائیاں پورا کر دیں گی, تو آپ کی مرغیاں بالکل صحت یاب رہیں گی. یہ یاد رکھنا, آپ کو بہت ہی پتے کی بات بتانے لگا ہوں. اگر آپ کی مرغیوں کے جس جگہ پہ آپ نے رکھی ہوئی ہیں وہاں پہ 15 سے 16 ٹمپریچر بھی چلا جائے تو آپ نے پریشان نہیں ہونا, کیونکہ اس کا آپ کو میں ایک طریقہ کار سمجھانے والا ہوں. آپ اس کو غور سے سن لیں کہ دن کے وقت اگر آپ کی مرغیوں کا جو جس جگہ پہ رکھی ہوئی ہیں ادھر کا 25 ڈگری ہے ٹمپریچر, اور رات کو اگر وہ 19 سے 20 ہو جاتا تو مرغیوں کو کسی قسم کا کوئی فرق نہیں پڑتا. کیوں؟ اگر وہ دن کے وقت اگر 25 کو ہے تو آپ 19 سے 20 اس کو رہنے دے سکتے ہیں, اس سے کسی قسم کا اس کو کوئی مسئلہ نہیں ہوگا. اگر دن کے وقت بالفرض 19 سے 20 ہے تو آپ نے 14 سے 15 نہیں اس کو نیچے جانے دینا. آپ کے پاس 5 ڈگری کا مارجن ہے جو کہ مرغی برداشت کر سکتی ہے, وہ چاہے جتنا بھی سرد ہوتا ہے چاہے وہ جتنا بھی
गर्म हो जाए। आपने 5 डिग्री से ज़्यादा वो ऊपर से इसकी जो ज़्यादा टेम्परेचर चला जाता है, बिलफर्ज अगर 25 है दिन के बाद रात को 14 चला गया तो मुर्गी ने बीमार होना है, मुर्गी ने फौरन बीमार होना है, उसका बोटा खराब हो जाना है, बिट्टें पतली हो जानी है और उसका बाकी जिस्म का निज़ाम खराब हो जाना है। तो आप मेरे यकीनन पॉइंट को समझ गए होंगे कि आपने टेम्परेचर को बहुत ज़्यादा ऊपर नहीं जाने देना और बहुत ज़्यादा नीचे नहीं जाने देना। अगर ये जो 5 डिग्री का टेम्परेचर होता है ना, ऊपर नीचे अगर होता है, तो ये मुर्गी इसमें बहुत ही खुशहाल रहती है, इसमें किसी किस्म का उसको मसला नहीं होता। बस आपने इस चीज़ का ख्याल रखना कि 5 डिग्री अगर दिन के वक्त 25 है तो रात को 19-20, अगर रात को 20 दिन के वक्त 20 है और रात को 13 से 14 से ज़्यादा इसको आपने नहीं टेम्परेचर को होने देना, उसको मेंटेन करके रखना है। और अगर आप मेंटेन नहीं करके रख सकते, अगर ऐसा हो जाता तो आपको मैंने बताया कि आपने दवाइयों का इस्तेमाल करना है, लेकिन टेम्परेचर का आपने बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ आ गई होगी। अगर फिर भी आपको समझ नहीं आती, कोई टेम्परेचर से रिलेटेड आपने कोई सवाल पूछना है, मुर्गी अंडे देना कम कर गई है या कोई और भी किसी किस्म का मसला है, आप कमेंट सेक्शन में मैसेज कर सकते हैं, मुझे कुछ भी लिख दें। कोई भी आपको बात पूछनी है मुर्गियों से रिलेटेड, कुछ भी आपने पूछना है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में मैसेज कर सकते हैं। कुछ भी कमेंट कर दें, मैं आपको जवाब दे दूंगा। और इससे रिलेटेड मैंने मजीद वीडियोज भी बना रहा हूँ और कुछ बना भी चुका हूँ। आप मेरे चैनल को विजिट भी कर सकते हैं। इस तरह की मजीद इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इंशाल्लाह आपको अच्छा लगेगा। अपना और अपनी फैमिली का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। मिलते हैं नई वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।